कल हमने बहुत वक्त इकट्ठे गुजारा है, लेकिन मीडिया पे पहली बार हमने मैं बहुत उनको खुशामदीद कहा मैंने, ये बहुत अच्छा जेस्चर है, हम सबको अपनी ज़ात से उठकर, जैसा कि आलिया फखर से बाहर आएगा और इंशाअल्लाह ताला पूरी कौम इंतजार है। मैडम आपके बिल्कुल सामने सलमान राजा साहब भी टॉक कर रहे हैं, क्या उनसे मिलेंगी? जो आपके दरमियान कोई थे जो भी चपकलिशें वो ख़त्म होंगी? जब ये लीडर जेल के अंदर है ना, और जिस तरह की उसके साथ तकालीफ वो झील रहा है, उनकी अहलियाँ उनकी बहनें यहाँ सड़क पर मौजूद हैं, उसके बाद इन बातों की कोई अहमियत रह नहीं जाती। और मेरा ये ख्याल है कि मैं जाकर उनसे मिलूंगी भी। सबसे हमारी पार्टी है, खान के लिए हम सब एक हैं। अच्छा मैडम कह रहे हैं जाके मिलती हैं लाइव? बिल्कुल सामने खड़े हैं लाइव सलमान राजा साहब, अगर थोड़ी राजा साहब आए जी चलते हैं, आए जी बिल्कुल सामने सलमान राजा साहब मौजूद हैं। देखते हैं जी आली हमजा साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातिर, पीटीआई की खातिर जो चपकलिशें हैं वो दूर करती है या नहीं? आली हमजा साहिबा ने दिल बड़ा करते हुए से मिलने का फैसला कर लिया। तेरा यार मेरा यार, कैदी नंबर 804, तेरा यार मेरा यार, कैदी नंबर 804, तेरा यार मेरा यार, कैदी नंबर 804। जी अस्सलाम वालेकुम बिल्कुल जी, अली हमजा साहिबा ने दिल बड़ा करते हुए पीटीआई की खातिर, मेरे ख्याल से इससे उनका जो मुकाम है वो बढ़ेगा। राजा साहब से मिलने जा रही है। आप ये सूरत हाल देख सकते हैं, मैडम आली हमजा पहुंची हैं। मैडम उस तरफ जरा आ जाएं। आपको बताने की जरूरत है, आप हर दफा आते हैं, हमें आपका पता है। किधर लेके जा रहे राजा साहब यहाँ पे टॉक कर रहे हैं जी, और आली हमजा साहिबा जी के दौरान आली हमजा साहिबा आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं जी, सलमान अकरम राजा और मोहतरमा आली हमजा जो है वो यहाँ पहुंची हैं। सर आज इकट्ठे मैम थोड़ी सी मेजर साहब पीछे आओ, तुसी ना लाओ। हर काम हमने इकट्ठे करना है, भाई बहन है, कोई इसमें मसला नहीं है। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। खान साहब के नजरिए के पीछे बिल्कुल मुतहद है। मैडम गिले शिकवे जो थे वो खत्म हो गए। मैंने अभी भी कहा है, वो जो वजीर आजम अंदर है ना, जिसके ऊपर आप इतनी तकालीफें मुसीबतें आई हुई हैं और उसके बाद भी वो डट के खड़ा है, तो हमारा नजरिया, हमारा मकसद इतना बड़ा है कि हमारी ज़ात से बहुत बाला तर है, और हम सब के पीछे हम सब डट कर मुत्तहिद होकर ये जो बैरूनी दुश्मन है उनका मुकाबला करेंगे। बाकी हम सब साथ हैं। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान। राजा साहब, आप आली हमजा साहिबा का जो गेस्चर है खुद चल के आपकी तरफ जी हम कल हम इकट्ठे बैठे रहे हैं जी, कल हमने बहुत वक्त इकट्ठे गुजारा है, लेकिन मीडिया पे पहली बार हमने मैं बहुत उनको खुशामदीद कहा मैंने, ये बहुत अच्छा जेस्चर है, हम सबको अपनी ज़ात से उठकर, जैसा कि आलिया बीबी ने कहा, एक नजरिए के खातिर काम करना है। ये मामला हम सब की ज़ात से बरतर है, ये एक तारीखी अमल है जिसका हम हिस्सा है, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है किसी ज़ाती रंजिश को हम हावी करें किसी और बात पर। हमारा मकसद, हमारा नस्मुलैन, हमारी तहरीक, हमारा जज्बा सब बरतर है। बहुत शुक्रिया। तहरीक के हवाले से बता दें, 5 अगस्त बिल्कुल पास है, चीफ ऑर्गेनाइजर जनरल सेक्रेटरी इकट्ठे मौजूद हैं, सो क्या प्लान है? हमारी मीटिंग्स हो रही हैं। पंजाब ने, बाकी सूबों ने अपनी सिफारिशात जमा करा दी हैं सेंट्रल लीडरशिप को। इंशाअल्लाह ताला आपको एक अच्छी मोबिलाइजेशन नज़र आ भी रही है और आगे आएगी भी। अब तो गली मोहल्ले में हर घर में कैंपेन स्टार्ट हो गई है। अभी यहाँ पर भी आपको बहुत से बैनर्स नज़र आएंगे। हमारा जो इस वक्त थीम है इस सारी मोबिलाइजेशन का वो एक ही है, पाकिस्तान बचाना है, तो वज़ीर आज़म इमरान खान को रिहा भी कराना है और आइंदा वज़ीर आज़म भी बनाना है।
اور یہ موبلائزیشن کیمپین جو ہے وہ 5400 یونین کونسلز میں سٹارٹ ہو چکی ہے. جس کی تنظیمی میٹنگ ہو رہی ہے وہ گراؤنڈ پر اپنی موبلائزیشن، اپنی ریلیاں اور اپنے کنونشنز کر رہے ہیں. ایک ریجن کی رہ گئی ہے اور ساری ہم نے اپنی رپورٹس جمع کرا دی ہیں سینٹرل لیڈرشپ کو. آج ہمارے لاہور والوں نے، جو ہمارے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے 5 اگست میں نعرے پاکستان کے جلسے کی بھی اپلیکیشن جمع کرا دی ہے. اب دیکھتے ہیں حکومت وقت کتنا دل بڑا کرتی ہے اور ہمیں جلسے کی اجازت دیتی ہے. سب کو نظر آ جائے گا کہ کتنے خوفزدہ ہیں یہ ہم سے. جب سلمان اکرم راجہ صاحب آپ کے ساتھ گفتگو تھی تو ہر ٹاک شو پہ کسی چیز کا ذکر ہوا تھا. دیکھیں یہ بیرونی قوتیں ہیں. اب دیکھتے ہیں نا یہ جو لوگ بڑھاوا دیتے ہیں ان چیزوں کو، ان کا کیا نصب العین ہوتا ہے، کیوں یہ کرتے ہیں. ہونا تو یہی چاہیے کہ جتنا بڑھاوا اس چیز کو دیا گیا تھا، آج جو ہم اکٹھے کھڑے ہیں، جو گفتگو کر رہے ہیں، اس گفتگو کو بھی وہی کوریج ملے. اب دیکھیں گے ہم منصوبہ ساز کیا کرتے ہیں. شکریہ. انشاءاللہ نکام ہوں گے. نیچے دیکھ نیچے دیکھ. عالیہ صاحبہ پٹیالہ جیل پہنچی ہیں اور بہت کون بچائے گا پاکستان؟ $1 ملین کوشچن ہے 5 اگست کو لے کر. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، جو سپورٹرز ہیں، جو چاہنے والے، وہ سوال کر رہے ہیں کہ 5 اگست کو ہوگا کیا. اس دفعہ ایسا کیا ہے کہ جس کو خفیہ رکھا گیا ہے اور میڈیا کو بھی نہیں بتایا جا رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں ہمارا کام ہے کوشش کرنا. اس وقت ہم گلی محلے جگہ جگہ نکل چکے ہیں. ہماری عوامی رابطہ مہم جس طرح ووٹ مانگنے کی مہم ہوتی تھی نا، ایسے ہی سٹارٹ ہو چکی ہے. اور آپ کو اب پوری موبلائزیشن پورے پنجاب میں نظر آئے گی. اور وہ موبلائزیشن کا میں نے جیسے بتایا تھیم ہی یہی ہے، کیونکہ ہم جو حالات دیکھ رہے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ عوام کے مسائل سے لے کر اور ان سارے مسائل کو حل کون کر سکتا ہے جسے آپ نے اس جیل کی دیواروں میں قید کر کے رکھا ہے. تو ہم عوام کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ہر طبقہ فکر کی نمائندگی کرتے ہوئے ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اب اگر پاکستان کو بچانے، اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو بچانے، تو ہمیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کی عالیہ حمزہ صاحبہ 26 نومبر کو پنجاب کے حوالے سے کافی زیادہ لوگوں نے تنقید کی تھی کہ پنجاب نہیں نکلا تھا، صرف کے پی کے نکلا تھا. اب کی بار 5 اگست کو کیا وہ گلے شکوے اور جو پاکستان تحریک انصاف پنجاب کا چیپٹر ہے وہ یہ کچھ انفارمیشن دی جا رہی ہے، دیکھیں میاں والی میں مجھے جو ابھی بتایا گیا ہے، مستقل کے اندر 10 سال کی انہوں نے سزا دے دی ہے. میرے خیال میں مطلب یہ اس وقت جو سب سے میں کیا کہہ سکتی ہوں، 9 مئی کے کیسز جتنے بوگس تھے سب نے ان کی جرح کو دیکھا، اور اس کے باوجود اس طرح کی سزائیں دینا، میں صرف اتنا سمجھتی ہوں جو انصاف کا قتل عام ہے وہ نظر آ رہا ہے. خدا را بار بار ہم آپ لوگوں کو کہہ رہے تھے کہ عدالتوں کو اپنے وقار کی فکر کرنی چاہیے، یہ مت کریں. یہ وہی کیسز ہیں جن میں 1 سال پہلے جج عباس صاحب لوگوں کو بری کر چکے تھے، اور آپ نے آگے انہی کیسز کو کنٹینیو کرتے ہوئے سیکنڈ سیکول کے اندر ہمارے لوگوں کو 10 سال کی سزائیں دی. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا عالیہ حمزہ صاحبہ کہ پنجاب کے حوالے سے بہت زیادہ لوگوں نے لاسٹ ٹائم تنقید کی تھی 26 نومبر کو کہ پنجاب نہیں نکلا. اب کی بار 5 اگست کو آپ لوگ کیا سرپرائز دینے جا رہے ہیں جو کہ پچھلی دفعہ نہیں کر پائے تھے اور اب کی بار آپ کریں گے اور امپیکٹ فل بھی ثابت ہوگا؟ کیونکہ اب آپ کو ذمہ داریاں سونپی گئی. سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں 5 نومبر ایک ایسا واقعہ ہے، 26 نومبر ایک ایسا، 5 اگست اور 26 مکس ہو گیا. ہاں جی، 26 نومبر ایک ایسا واقعہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح سے پاکستانی عوام کو ہٹانے کے لیے، اپنے ایک جمہوری اور پرامن عمل سے ہٹانے کے لیے گولیاں چلانی پڑی. میرا ایز اے چیف آرگنائزر یہ کام ہوگا کہ میں نے عوام کو موبلائز بھی کرنا ہے، گراؤنڈ پر بھی نکالنا ہے، اور
गोलियां भी नहीं खाने देनी अपने कारकुनों को। आप खुद और लीड करेंगे अगर- आगे आगे फ्रंट से? देखिए जी, बशर्ते जिंदगी इंशाल्लाह ताला जो भी प्रोटेस्ट होगा मैं खुद लीड कितना करूंगी। टारगेट है आपकी बार? वो लास्ट टाइम 10 लाख का कहा गया था, आपकी बार कितने लोग मैं पंजाब से आपको देखिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि हमने जितनी भी अभी तक प्रोटेस्ट किया आपके सामने है। पंजाब के प्रोटेस्ट मेरे आने के बाद बहुत इम्पैक्टफुल हुए हैं, कन्वेंशंस हुए हैं, रैलियां हुई हैं और आगे भी आपको एक अच्छी चीज़ नज़र आएगी। लेकिन अगर ये किसी को लग रहा है तो ये जिद्दोजहद मुसलसल है। आप ये देखें कि एक तरफ हमारे ऊपर, दूसरी तरफ हम अदालतों में पेश हो रहे हैं, तीसरी तरफ हम अपनी मास मोबिलाइजेशन और 5 अगस्त की तरफ जा रहे हैं जब हमें ये दिखाना है कि मोबिलाइजेशन इज ऑन इट्स स्पीड। आलिया हमजा साहिबा, अगर आपकी गिरफ्तारी 5 अगस्त से पहले अगर आपको अरेस्ट कर लिया जाता है, उस हवाले से कोई प्लानिंग तैयार की आप लोगों ने? देखिए मेरी एक बात सुने, प्लानिंग्स तैयार है। मैंने अभी आपके सामने जब बात की थी तो मैंने यही कहा था कि जितने भी प्रेसिडेंट्स हैं ऑल पाकिस्तान, उन्होंने अपनी सिफारिशात सेंट्रल लीडरशिप को जमा करा दी।